बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल इमरान खान और जनरल बाजवा के दरमियान जो है वो एक किस्म की जंग चल रही है। इमरान खान की हुकूमत गिराने में जनरल बाजवा का एक अहम किरदार था, और वो किरदार ये था कि उन्होंने एक बैरूनी साजिश के तहत जो है वो इमरान खान की हुकूमत को ना सिर्फ गिराया बल्कि इस मुल्क के मुआशी हालात को यहाँ तक पहुँचाने में भी बड़ा अहम किरदार अदा किया। वो इस तरह कि जब इमरान खान की हुकूमत थी तो इमरान खान उन्हें बार बार कहते रहे कि अगर आपने हुकूमत गिरा दी तो मईशत का वो हाल होगा कि कोई भी संभाल नहीं पाएगा इस मईशत को, और मुल्क जो है वो आहिस्ता आहिस्ता डिफ़ॉल्ट की तरफ जाना शुरू कर देगा। लेकिन उस वक्त इमरान खान की बात नहीं मानी गई, ना ही इमरान खान की बात को संजीदा लिया गया। एक रजीम चेंज की साजिश रचाई गई और जिसके नतीजे में जो है वो ये पीडीएम टोले की हुकूमत जो है वो मुल्क पर मुसल्लत कर दी गई। और अब उसका नतीजा ये है कि मुल्क में पेट्रोल जो है वो 272 रुपये का हो गया है। हर चीज़ पे महंगाई हो गई है। क्योंकि जो जनरल सेल्स टैक्स है वो 17% से बढ़ाकर 18% कर दिया गया है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जो भी चीज़ आप ख़रीदते हैं आप उस पर हुकूमत को एक परसेंटेज के हिसाब से सेल्स टैक्स देते हैं। अब वो सेल्स टैक्स जो है वो बढ़ गया है। यानी अब अगर आप पहले 200 रुपये की चीज़ लेते थे तो उस पर 17% टैक्स लगता था, लेकिन अब उसी चीज़ पे 18% टैक्स लगेगा, यानी 20 से 25 रुपये जो है वो ज़्यादा हो जाएंगे। तो इससे फ़र्क ये पड़ेगा कि हर चीज़ जो है वो महंगी हो जाएगी। पेट्रोल जो है वो ऑलरेडी महंगा हो चुका है, मज़ीद पेट्रोल महंगा करने की तैयारियां हो चुकी हैं कि बिजली जो है वो मज़ीद महंगी हो चुकी है। और ये सब जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ जनरल बाजवा की एक रजीम चेंज साजिश की वजह से हुआ। इस पे एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है और वो ये कि इमरान खान ने जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ बड़ा एक्शन ले लिया है। वो एक्शन क्या लिया है वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले हमारे पास दीगर कुछ अहम ख़बरें हैं, वो ख़बरें हम आपके साथ शेयर कर दें। उनमें सबसे बड़ी और अहम ख़बर तो ये है जनाब कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक़ वज़ीर दाखिला शेख रशीद की दरख्वास्त ज़मानत पर फ़ैसला महफूज कर लिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शेख रशीद की दरख्वास्त ज़मानत पर समाअत हुई, जिसमें साबिक़ वज़ीर के वकील सलमान अकरम राजा, एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद जहांगीर जदौन और SHO आपारा अदालत में पेश हुए। शेख रशीद के वकील ने दलाइल देते हुए कहा कि ज़मानत बाद गिरफ्तारी की दरख्वास्त है। एडिशनल सेशन जज ने एक इल्ज़ाम की बिना पर ज़मानत खारिज की। इस पर अदालत ने इस्तफसार किया कि इल्ज़ाम क्या लगाया गया है। सलमान अकरम राजा ने न्यूज़ चैनल पर बयान दिखाया गया है जिसकी बिना पर मुकदमा दर्ज किया गया। शेख रशीद इस वक्त जुडिशल रिमांड पर जेल में कैद हैं। अदालत ने पूछा कि शेख रशीद ने इल्ज़ाम क्या लगाया है। किसी न्यूज़ चैनल पर बयान है। इस पर शेख रशीद के वकील ने कहा कि जी इन्होंने एक बयान दिया जो न्यूज़ चैनल्स पर नशर हुआ, लेकिन शाहिद में ऐसा कुछ नहीं कि बयान से PTI और पीपल्स पार्टी के दरमियान तसादम हो। इस केस की समाअत में आगे चलकर यूँ हुआ कि अदालत ने दोनों फ़रीक़ैन के जो दलाइल हैं वो सुनने के बाद जो हैं वो फ़ैसला महफूज कर लिया, और कुछ देर के बाद फ़ैसला सुनाते हुए शेख रशीद को जनाब ज़मानत पर जो है वो रिहा कर दिया। 50,000 रुपये के मचलके जो है वो शेख रशीद से लिए गए, लेकिन उनको अडयाला जेल से रिहा करने का हुक्म दे दिया। यानी उससे साबित हो गया कि ये भी शेख रशीद के ख़िलाफ़ जो है वो एक झूठा मुकदमा था, जिसकी वजह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उन्हें बरी करने का हुक्म दे दिया और उन्हें कहा कि आप जा सकते हैं, आपकी ज़मानत हो चुकी है। इसके अलावा जनाब हमारे पास एक अहम ख़बर है, और वो ये कि PTI ने एक बड़ा सरप्राइज़ दिया है PDM हुकूमत को, और कुछ इस तरह से कि तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली ने इस्तीफ़ा मंजूर करने का इक़दाम लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया। लाहौर हाई कोर्ट में PTI रहनुमा फवाद चौधरी, शाह महमूद कुरैशी, परवेज़ खटक, असद उमर समेत 70 अरकान ने दरख्वास्त दायर की है। दायर दरख्वास्त में स्पीकर कौमी असम्बली, इलेक्शन कमीशन समेत दीगर को फ़रीक बनाया गया है। दायर दरख्वास्त में PTI अरकान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि स्पीकर ने इस्तीफ़ा मंजूर करने से पहले अरकान का मौक़िफ़ नहीं लिया। इलेक्शन कमीशन ने इस्तीफ़ा मंजूर होने के बाद इमरान को डिनोटिफाई कर दिया, लिहाजा अदालत PTI अरकान के इस्तीफ़ा मंजूर करने का इक़दाम कलअदम करार दे।
درخواست میں مزید کہا گیا ہے کہ عدالت الیکشن کمیشن کو متعلقہ حلقوں میں ضمنی انتخاب کے انعقاد سے روکنے کا حکم دے۔ یاد رہے کہ 2 فروری کو بھی تحریک انصاف کے 43 ارکان قومی اسمبلی کے استعفوں کی منظوری کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا تھا۔ اس کیس کا آپ کو تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتائیں تو یہ کیس یہ ہے کہ جیسے ہی عمران خان کے خلاف عدم اعتماد آئی تھی تو پی ٹی آئی نے پارلیمنٹ سے یا قومی اسمبلی سے نکلنے کا فیصلہ کیا تھا، اور اس فیصلے کے تحت جو ہے وہ انہوں نے بعد میں اپنے تمام استعفے جو ہیں وہ بھی پیش کر دیے تھے۔ پہلے مرحلے میں ان کے 30 استعفے جو ہیں، سب سے پہلے 11 استعفے منظور کیے گئے تھے، اس کے بعد پھر 30 کر کے آخر میں 43 استعفے جو ہیں وہ منظور کیے گئے۔ تو اب پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کے خلاف عدالت میں چلی گئی ہے۔ سرپرائزنگلی اب پی ٹی آئی کی حکمت عملی نیکسٹ یہ نظر آ رہی ہے کہ وہ قومی اسمبلی میں اپنا قائد حزب اختلاف یعنی کہ اپوزیشن لیڈر لانا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ قومی اسمبلی میں جب الیکشن کا ٹائم آئے گا تو اس وقت جو نگران وزیر اعظم کا فیصلہ ہوگا وہ بھی اپوزیشن لیڈر کی مدد سے ہوگا، obvious بات ہے۔ تو اس میں بھی وہ اپنا اپوزیشن لیڈر رکھنا چاہتے ہیں، اس لیے جو پی ٹی آئی ہے وہ اسپیکر کے اس فیصلے کے خلاف عدالت میں چلی گئی ہے کہ شاید ان کو عدالت سے جو ہے وہ کوئی بڑا ریلیف جو ہے وہ مل سکتا ہے۔ اب اس کے علاوہ ایک اور اہم خبر جو ہے وہ یہ کہ حکومت جو ہے وہ عمران خان کو گرفتار کیوں نہیں کر رہی۔ تو اس کے پیچھے کی کہانی جو ہے وہ آج کی جنگ اخبار میں شائع ہوئی، اور وہ کچھ اس طرح سے کہ عمران خان کی زمان پارک سے گرفتاری کو مؤخر کر دیا گیا۔ متعلقہ اداروں نے ماڈل ٹاؤن سانحہ جیسے سانحے سے بچنے کے لیے نئی حکمت عملی کے لیے ممکنہ امکانات پر غور شروع کر دیا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ عمران خان کو گرفتار کرنے والے متعلقہ اداروں نے عمران خان کی گرفتاری پر ممکنہ ری ایکشن کے مختلف پہلوؤں پر غور کرنے کے بعد عمران خان کو سینکڑوں پی ٹی آئی کارکنوں اور رہنماؤں کی موجودگی میں گرفتار کرنے کا آپشن فی الحال مؤخر کیا ہے۔ متعلقہ اداروں کا خیال ہے کہ اگر عمران خان کو زمان پارک سے گرفتار کرنے کی کوشش کی تو ہو سکتا ہے عمران خان کی رہائش گاہ زمان پارک لاہور کے باہر موجود پی ٹی آئی کارکنان یقینی طور پر سخت مزاحمت کریں گے۔ زیادہ تر لوگ ممی ڈیڈی ٹائپ ہیں تو لاٹھی چارج سے منتشر ہو جائیں گے، تو پھر ہی عمران خان کی گرفتاری ممکن ہو سکے گی۔ اگر کارکنان منتشر نہ ہوئے تو ماڈل ٹاؤن سانحہ طرز کے واقعے کا قوی امکان ہے، اور موجودہ وفاقی اور پنجاب کی نگران حکومت ایک اور سانحہ ماڈل ٹاؤن کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ تو یہ ابھی تک جو ہے وہ عمران خان کے کارکنان ہیں جو زمان پارک کے باہر ایک حصار بنائے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے وہ محفوظ ہیں اس وقت، اور عمران خان کی گرفتاری نہیں ہو پا رہی ہے۔ اب آتے ہیں اس طرف کہ عمران خان نے کیا ایکشن لیا ہے جنرل باجوہ کے خلاف، اور یہ کیس کچھ اس طرح سے ہے کہ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے صدر مملکت عارف علوی سے سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے بیانات پر تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف سابق وزیر اعظم عمران خان نے صدر مملکت عارف علوی کو خط لکھا ہے، جس میں کہا ہے کہ گزشتہ چند روز کے دوران عوامی سطح پر نہایت ہوشربا انکشافات ہوئے ہیں۔ خط میں انہوں نے کہا ہے کہ معلومات سے واضح ہوتا ہے کہ جنرل باجوہ اپنے حلف کی خلاف ورزی کے مرتکب ہوئے۔ جنرل باجوہ نے صحافی سے اعتراف کیا کہ ہم عمران خان کو ملک کے لیے خطرہ سمجھتے تھے۔ جنرل باجوہ نے یہ بھی اعتراف کیا کہ عمران خان اقتدار میں رہے تو ملک کو نقصان ہوگا۔ تحقیق کی جائے کہ جنرل باجوہ کے استعمال کیے گئے اس ہم سے کیا مراد ہے۔ تو بیسیکلی جنرل باجوہ نے جو جاوید چودھری اور آفتاب اقبال کو انٹرویو دیے ہیں، یہ اس حوالے سے ایک خط لکھا گیا ہے۔